अल्हम्दुलिल्लाहि वकफ़ा वस्सलामुन अला इबादिल्लज़ीना इस्तफ़ा अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। अल्हम्दुलिल्लाह हमारा तरबियत औलाद के मौजू पर बयानात का सिलसिला जारी है और आज हमारा 7वां बयान होने जा रहा है। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला हक़ बात कहने की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए और उस पर अमल करने वाला बनाए। अच्छा, जब हम बात करते हैं तरबियत औलाद के मौजू पे तो हमारे जहन में ये बात आती है कि शायद इस वीडियो का ताल्लुक़ सिर्फ़ ख़वातीन से है, क्योंकि उमूमी तौर पर ख़वातीन ये काम सर अंजाम दे रही होती हैं। और जिस दिन से कोई भी बच्चा इस दुनिया में आता है तो सबसे ज़्यादा जो वो तरबियत पाता है वो अपनी माँ से पाता है। ये बात, इसमें कोई दो राय नहीं है। लेकिन आया इसमें अब मर्द का कोई किरदार नहीं है, कोई ज़िम्मेदारी नहीं है, ये आज हम इस पर इंशाअल्लाह ताला बात करेंगे। कुरान शरीफ में अल्लाह ताला फरमा रहे हैं, क़ू अनफुसकुम व अहलीकुम नारा, यानी अपनी ज़ात को और अपने घर वालों को जहन्नुम की आग से बचाओ। अब ये खिताब है घर के सरबराह से, और घर का सरबराह जो है वो मर्द होता है। इसका मतलब ये हुआ कि माँ अपना जो भी किरदार अदा कर रही हैं, माँ अपनी ज़िम्मेदारियों के साथ अपने बच्चों की आला तरबियत कर रही हैं, उनके लिए फ़िक्रमंद हैं, उनके लिए कोशिशें कर रही हैं। ये सब कुछ होने के बावजूद असल ज़िम्मेदारी शौहर की है, उस घर के सरबराह की है, बच्चों के बाप की है कि वो इस चीज़ का एहतमाम करें, कि वो देखते रहें कि उनके घर में बच्चों की तरबियत सही हो रही है या नहीं हो रही। आया मेरा कोई किरदार तो नहीं है कि मेरी अहलिया को बच्चों की तरबियत के सिलसिले में मेरी ज़रूरत है, इसमें क्या करना चाहिए, ये हम आज डिस्कस करते हैं। तो मेरी आपसे दरख्वास्त है ख़वातीन से कि अपने शौहरों को भी ज़रूर ये वीडियो दिखाएं। इसका ताल्लुक़ आप दोनों के बाहमी ताल्लुक़ से है। ऐसा क्या ताल्लुक़ हो, आखिर तक वीडियो देखिएगा, इंशाल्लाह फ़ायदा होगा। ऐसा क्या, किस तरीके का हमारे दरमियान ताल्लुक़ हो कि हमारी बेहतरीन तरबियत हो। देखिए, सबसे पहली बात तो मैं मर्द हज़रात से कहूँगा कि उमूमी तौर पर हम ऑफ़िस से आते हैं, ज़िम्मेदारियाँ हैं हमारे ऊपर, हम काम करके आ रहे होते हैं, उसके असरात होते हैं हमारे ज़ात पर, हमारे जज्बात पर। किसी से लड़ाई हो गई है, कोई बात हमारी मर्ज़ी के ख़िलाफ़ हुआ, कोई काम नहीं हो सका है, इस तरह की बहुत सारी बातें होती हैं जिसकी बुनियाद पर हमारा मूड उमूमी तौर पर ख़राब होता है। घर आते हुए थकन भी होती है। कोशिश ये करनी चाहिए कि उन असरात का हमारी औलाद पर कोई असर ना हो। हम जब घर में दाखिल हों तो मुस्कुराते हुए दाखिल हों, हम अपनी सारी परेशानियां घर से बाहर रख कर आएँ, या एटलीस्ट जिस वक्त मैं घर में दाखिल होकर अपनी औलाद के सामने आ रहा हूँ, मेरी अहलिया पर उसका तासुर ना जाए, मेरे बच्चों पर उसका असर ना जाए। ये सबसे पहली कोशिश करनी चाहिए। जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ये सुन्नत मुबारक थी, जब घर में दाखिल होते मुस्कुराते हुए दाखिल होते, जब घर से जा रहे होते मुस्कुराते हुए जाते। तो ये भी तो सुन्नत पर हमें अमल करना चाहिए। एक बात तो ये आपके सामने दरख्वास्त करूँ। दूसरी ज़्यादा अहम बात, देखिए, आप एक जगह जाते हैं, फैक्ट्री में जाते हैं, फैक्ट्री का मैनेजर होता है, वो आपको अपडेट्स देगा, आपके अपने इश्यूज़ बताएगा, आपके सामने रखेगा, तो आप चीज़ों को अंडरस्टैंड करेंगे ना। बग़ैर सुने समझे नहीं हो सकता ना। इसी तरीके से पहली चीज़ जो आपको करने की है वो ये है कि अपनी अहलिया को घर का मैनेजर समझते हुए आप उनको इज़्ज़त दें, उनकी बात को मुकम्मल तौर पर सुनें, तवज्जो के साथ सुनें, और पूरी सूरत हाल सुनने के बाद उनसे मशवरा करें कि इस सूरत हाल में हमें क्या करना चाहिए है। फ़ौरन से हुक्म जारी ना कर दें। हम मर्द हज़रात का ये मामला है, क्योंकि परेशानियाँ बहुत हैं, ज़िम्मेदारियाँ बहुत हैं। पहली बात तो हम तवज्जो से बात ही नहीं सुनते। अहलिया ने बताना शुरू करी बात, घर में आज ये मसला हुआ, आपके साहबजादे ने ये कर दिया, आपकी बेटी ने ये कर दिया, हम वहीं उनको रोक देते हैं, हम टोक देते हैं। बल्कि अक्सर तो इस हद तक मेरे पास वालिदात की कॉल्स आई हैं कि हम जब अपने शौहर से ये मसला बयान करती हैं तो आगे से वो बच्चों के सामने हमें डांट देते हैं। आप क्या तासुर दे रहे हैं कि आपके घर में बच्चों की माँ की कोई इज़्ज़त नहीं है। मतलब कम से कम दर्जे में आपको, अगर आपको उनकी जो भी राय है उससे इख्तिलाफ भी है, तो भी जो है एक इज़्ज़त का तकाजा ये था कि आप बच्चों के सामने ना उनको बोलें। आप ये भी काम कर जाते हैं, बच्चों के सामने डांट देते हैं। बच्चों के साथ इम्प्रेशन क्या बनेगा, बच्चों के जहन में ये इम्प्रेशन बनता है कि हमारी माँ हमें कुछ भी बोले, हमने जाके सुपर पावर हमारे बाप हैं उनके पास जाके बोल देना है, बाप ने हमारी बात मान लेनी है और उनको रद्द कर देना है। कितना बुरा तासुर जाएगा, सोचें ज़रा। पहली
کم درجے کی بات تو یہ ہے کہ آپ ان کے سامنے اپنی اہلیہ، بچوں کے سامنے اپنی اہلیہ کی بات کو رد نہ کریں، کم درجے والی بات ہے۔ اور اعلیٰ درجہ یہ ہے کہ آپ اس طرح کہیں کہ دیکھو بیٹا، آپ کی ماں نے جو بات کہی ہے چاہے مجھے اس سے اختلاف ہو، لیکن وہ ہے مناسب بات، آپ کے فیور کی بات ہے، چلو ٹھیک ہے، ہم یہ نہیں کر رہے، ہم اس طرح کر لیتے ہیں۔ اس طرح کر کے ان کی رائے کو عزت دینا ضروری ہے، ان کی بات کو عزت دینا ضروری ہے، یہ ضرور کریں۔ یہ دوسری بات تھی۔ پہلی بات میں نے آپ کو بتا دی کہ توجہ سے بات سنیں اپنی اہلیہ کی، اور اگر کوئی ایسی اختلاف رائے ہو رہا ہے اہلیہ سے تو بچوں کے سامنے نہ کریں۔ کبھی اگر آپ کو رد کرنی ہے ان کی بات، بہت زیادہ عزت احترام کے ساتھ رد کریں کہ نہیں، آپ کی ماما نے یہ رائے دی ہے، آپ کو یہ کہا، میرا اس سے ٹھیک ہے، آپ کی ماما کی رائے جو ہے قابل احترام ہے، لیکن میرا اس سے یہ اختلاف ہے، ہم اس طرح کر لیتے ہیں۔ یقین کیجئے آپ کی اولاد کو پتہ چل جائے گا کہ میری ماں بھی قابل احترام ہے۔ ماؤں کو بھی میں یہ کہتا ہوں کہ بچوں کے سامنے اپنے ہسبینڈ سے شکایت نہ کریں، ورنہ امپریشن یہ جاتا ہے کہ ماں جو ہے نا وہ ہر بات ہمیں، ایک تو ہماری ان کو شکایت کر دیتی ہے، شکایت کا تاثر جاتا ہے۔ دوسری بات یہ کہ ماں اپنی جو اس کی نصیحت ہے نا، اس کی اہمیت ختم یعنی کہ ہو جائے گی۔ ماں کی کہیں بھی بات کی اپنی ایک اہمیت ہوتی ہے، اگر وہ ہر بات میں یہ شو کریں گی کہ نہیں میری بات کی تو کوئی اہمیت نہیں، میں اپنے شوہر سے کہلواؤں، تو پھر بات کی اہمیت واقعتاً نہیں رہے گی۔ یہ بھی نہ کریں بالکل۔ تو خواتین یہ کام نہ کریں، اور مرد حضرات جو توجہ سے بات سنیں اور اختلاف رائے ہو تو اس کو بہت ہی احترام کے ساتھ اس کا رد کریں۔ تیسری بات میں نے کیا کہی، پوری بات مکمل بات سنا کریں۔ دیکھیں ہوتا کیا ہے کہ ہم آفس سے گھر آئے ہیں، ہم اپنے دوسری چیزوں میں لگ جاتے ہیں، تو وہ جو معاملات ڈسکس ہونے چاہیے ہیں، اور جن معاملات میں آپ کی اہلیہ کو آپ کی ضرورت ہوتی ہے، آپ وقت ہی نہیں دیتے۔ آپ ان کو وقت دیں، ان کی بات توجہ سے سنیں۔ یہ دوسری بات، تیسری بات تھی۔ اور آخری بات یہ کہ جب کوئی بھی مسئلہ آپ کو درپیش ہو کسی بھی حوالے سے، تو اپنی اہلیہ سے مشورہ کریں۔ ہمارے ہاں مشورے کی سنت جو ہے وہ اس حد تک رہ گئی ہے کہ مسجد میں جو مشورہ ہوتا ہے وہ تو مشورہ ہے، گھر میں جو مشورہ ہے وہ مشورہ نہیں، اس کی کوئی اہمیت نہیں رہی۔ مشورہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بہت اہم سنت ہے، ذہن میں رکھیں۔ بڑے بڑے واقعات آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت مبارکہ سے ہمیں معلوم چلتا ہے، بڑے بڑے واقعات پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مشورہ کیا ہے صحابہ سے، اور جہاں کوئی اہم واقعہ ہونے والا ہوتا ہے یا ہو چکا ہوتا ہے اس کے متعلق مشورہ کیا جاتا تھا۔ ٹھیک ہے، ہم اس سنت پر عمل کرنے والے بنیں، اہلیہ سے مشورہ کریں گے۔ اہلیہ 24 گھنٹے ہماری اولاد کے ساتھ رہ رہی ہیں، ان کو زیادہ پتہ ہے کیا صورتحال ہے، کیا ریالٹی ہے۔ ان سے مشورہ کر کے پھر جو مناسب لگے اس میں پھر آپ اپنا کردار ادا کریں۔ آپ اس طرح چلیں گے انشاءاللہ تعالی آپ کے گھر میں سکون راحت ہوگی، یہ بات ذہن میں رکھیں۔ اللہ تعالیٰ نے جب یہ فرمایا، قرآن شریف کی آیت کا مفہوم ہے کہ تمہاری اہلیہ جو ہے وہ تمہارے لیے لباس کی مانند ہے اور تم اپنی اہلیہ کے لیے لباس کی مانند ہو، یہ بہت ہی خوبصورت رشتہ اللہ تعالیٰ نے اب بہت ہی خوبصورت الفاظ میں اس رشتے کو بیان فرمایا۔ ہاں، کہ ہم جتنا ایک قریب انسان کے لباس ہوتا ہے اور بیچ میں کوئی چیز خلل نہیں ہوتی، ہم اتنے قریب ہونے چاہیے اپنی اہلیہ سے، ذہنی طور پر، فائنینشلی سے مراد یہ کہ ان کی اگر کوئی پریشانی ہے ان کو دیکھتے ہوئے، یا ان کی کوئی اور پرابلمز ہیں، یعنی کہ ایموشنلی ہماری اٹیچمنٹ اتنی ہونی چاہیے کہ جیسے ہمارے درمیان کوئی چیز حائل نہ ہو۔ یہ اتنا خوبصورت رشتہ ہے۔ تو جتنا تعلق ہمارا ہم میاں بیوی حضرات کا مضبوط ہوگا، یقین کیجئے گھر میں اتنا ہی سکون راحت ہوگی، اور آپ کی اولاد کی تربیت کرنا آپ کو بہت آسان لگے گا، بہت آسان لگے گا۔ لیکن سب سے بنیادی بات کیا ہوئی کہ شوہر کے لیے کہ وہ اپنی اہلیہ کے ساتھ ایک مضبوط جو ہے وہ ایک آپس میں تعلق رکھیں، جس میں محبت بھی ہو اور تھوڑا بہت جو ہے وہ احترام بھی ہو۔ 100% بات ہے، احترام ہونا چاہیے، اور ایک دوسرے کے ایموشنز کو سمجھا جائے، ان کی قدر کی جائے، رائے کی قدر کی جائے۔ جو آپ کے سامنے بات رکھی ہے، اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ یہ ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمارے گھر کی بہت ہی خوبصورت زندگی ہمیں دی ہے، ہمیں سیکھنے کی ضرورت ہے اور عمل کرنے کی ضرورت ہے۔ جو کہا جو سنا اللہ تعالیٰ اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔